जो आगे जाना होता है मीना में, तो जो कंकरियां मारते हैं वो यहाँ से खाते हैं मतलब। अल्लाह ने हुक्म दिया था आपने पैगंबर को, अगर
اپنی مسجدوں کے اندر اس کے اندر ایک جالا تھا. یہ جگہ اس جگہ دے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو سبق کیا تھا آپ نے. یہاں پہ اتر نہیں سکتے سوری, یہ اوپر جو کنگ ہیں یہاں کے بادشاہ ہیں کہ ان کی گھر محل ہے, یہ ادھر بھی ہیں ادھر بھی ہیں, یہ ساری ساتھ اندر سپورٹ کی ہے, یہ ادھر الاؤ نہیں ہے, ادھر الاؤ نہیں, یہ ساری ایجنسیاں ہیں ادھر کے لیے معذرت ادھر اتر نہیں سکتے. پھر تیسری جو ہے وہ خالی ہے, وہاں پہ فوج اس دن کھڑی ہوتی ہے جہاں سنتری مارے ہوتے ہیں. آگے پھر چوتھی ہے اس کے نیچے, یعنی کہ پہلی دوسری دونوں کے نیچے شیطان ہے, تیسری خالی ہے, چوتھی کے نیچے چھ شیطان ہے. ٹھیک ہے, شیطان تھی پہلے مارنی ہے, اس کے بعد قربانی دینی ہے, قربانی دے کے تینوں کو اکٹھے ایک دم مارے, دوسرے کو ماری پہلے دن صرف ایک کو مارنی ہے.
तो उसके पहले उसको मार के फिर कुर्बानी कर सकते हैं। कुर्बानी कर दूसरे कुर्बानी करके फिर आपने बाल कटवा देने हैं, बाल का पीछे आ गए आप गुस्ल करके मेरा खोल दें। ये एक नीचे ना वो पुराने डिजाइन की मस्जिद बनी बिल्कुल बनी है, ये एक पहाड़ के नीचे से निकली थी, ये काटा के नीचे से, इसलिए अल्लाह का मौजा है। इसका नाम बस हम टैक्सी वालों ने रखा हुआ है मस्जिद मौजा, वैसे इसका कोई प्रॉपर नाम नहीं पता किसका क्या नाम है। आप बैठो उनकी कब्र मुबारक है यहाँ पर। ये जो दीवार है बाकी ये सारा काम बाकी ये सारा जो इसमें असाबे कराम है और ये जो शोदाए आज है
आगे मस्जिद नजर आ रही है, जो अपनी उसका सेंस दर्शाने की जो आगे कटी जगह है ना।